भारत में मुसलमानों के खिलाफ तारीख की बदतरीन नस्ल कुशी जारी है। भारत में तारीखी मसाजिद हमलों की जद में है। भारतीय हुकूमत अक़लियतों के खिलाफ मज़ालिम जारी रखे हुए है। मणिपुर में सैकड़ों गिरजा घरों को जलाया गया। वज़ीर आज़म ने हिंदुस्तान में होने वाले अक़लियतों के इस्तेहसाल से मुतालिक तफसीली डोजियर लॉन्च कर दिया। डोजियर में मुसलमानों, ईसाइयों और बाकी मज़ाहिब की इबादत गाहों की बेहुरमती के वाक़यात शामिल हैं। भारत के खिलाफ डोजियर इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानिब से तैयार किया गया। इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम मार्गला डायलॉग से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा, बैन अल-अक़वामी अमन के लिए पाकिस्तान अपना किरदार अदा करता रहेगा। फैज़ाबाद धरना केस पर अमल दरामद के लिए कमीशन तश्कील। वफाकी हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रिटायर्ड DIG अख्तर अली शाह कमीशन के सरबराह होंगे। सुप्रीम कोर्ट में धरना अमल दरामद केस की समाअत कुछ देर बाद होगी। अटॉर्नी जनरल आज अदालत को इंक्वायरी कमीशन की तश्कील से मुतालिक आगाह करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस सुनेगा। अदालत 12 दरख्वास्तें वापस लेने की बुनियाद पर निपटा चुकी। अदालत ने शेख रशीद को नजरसानी वापस लेने के लिए मोहलत दी। नून लीग के मिशन बलूचिस्तान का दूसरा रोज सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर। बलूचिस्तान की सियासी शख्सियात से मुलाकातें जारी। शहबाज शरीफ की नवाबजादा लश्कर रईसानी से मुलाकात। नून लीग में शमूलियत की दावत। रईसानी का जल्द फैसला करने का वादा। मीडिया से गुफ्तगू में साबिक वज़ीर आज़म ने कहा, PTI दौर में तबाही और बर्बादी हुई। बिलावल छोटे भाइयों की तरह हैं, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे और हैं। एक दूसरे पर इल्ज़ामात के बजाय हमें आगे बढ़ना चाहिए। रोने धोने से कुछ नहीं होगा। जिसे अवाम वज़ीर आज़म बनाएंगे उसे कबूल करेंगे। 16 माह मखलूत हुकूमत थी, मस्बत और मनफी फ़वाइद थे। नवाबजादा लश्कर रईसानी बोले, असूली फैसला किया है, सियासी अमल का हिस्सा बनेंगे। इंशाअल्लाह बहुत जल्द हमारा फैसला होगा। को जो बहरानों का सामना है, मसाइल का सामना है, वो एक पार्लिमानी जमहूरी सियासी अमल से बेहतर हो सकता है। और मियाँ नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के एक सीनियर स्टेट्समैन हैं और वो इस मुल्क के मसाइल, इसके बहरानों को खुद बेहतर जानते हैं। उनका हल भी उनके पास यकीनन होगा। मुकाबला देखकर मुस्लिम लीग नून ने ऐसी बातें शुरू कर दी। बिलावल का थर जैसा जलसा ये किसी बड़े शहर में भी नहीं कर सकते। साबिक वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की एक्सप्रेस न्यूज से गुफ्तगू। कहा, थर जलसा देखकर एहसन इकबाल ने बौखलाहट में ट्वीट किया। नून लीग की दिलचस्पी इंपोर्टेड गोल्ड और LNG के मंसूबे थे। जो अपने वसाइल थे उन पर तवज्जो नहीं। PTI के धरने पर नून लीग को हमारी जरूरत पड़ी। आसिफ जरदारी ने कहा, थर मंसूबे पर हमारी मदद करें, तो ना चाहते हुए भी इन्होंने थोड़ी मेहनत की। पाकिस्तान और IMF में इक़्तिसादी जायजे की तकमील पर उसूली इत्तफाक। मुश्तरका एलामे की मुसाफिती की तैयारी पर काम शुरू। आज पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में स्टाफ सतह के मुआहदे का इम्कान। फ्री कैन के दरमियान शरह सूद मज़ीद न बढ़ाने पर इत्तफाक हो गया। हुकाम वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कोई भी फैसला करने के लिए खुद मुख्तार है। एक्सटर्नल फाइनेंसिंग के मामले पर भी IMF मुतमईन है। IMF को मज़ीद 10 लाख अफराद को टैक्स नेट पे लाने के प्लान से आगाह कर दिया गया। साइफर केस का जेल ट्रायल फौरी रोकने का हुक्म। चेयरमैन PTI की अपील पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया। तमाम रिकॉर्ड 2 दिन में मांग लिया। जस्टिस मियां गुल हसन ने पूछा, ऐसे क्या गैर मामूली हालात थे ये ट्रायल इस तरह चलाया जा रहा है। बादिउल नजर में जेल ट्रायल के तीनों नोटिफिकेशन हाई कोर्ट के मुतल्लिका रूल्स के मुताबिक नहीं। बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात की जरूरत है। किस वजह से वफाकी काबीना ने जेल ट्रायल की मंजूरी दी? हुक्म इम्तना ना देने की अटॉर्नी जनरल की इस्तदा मुस्तरद। समाअत 16 नवंबर को होगी। £190 बिलियन केस में चेयरमैन PTI की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा इल्तवा में समाअत 17 नवंबर तक मुलतवी। नैब को जेल में तफ्तीश की हिदायत। हुकूमत ने करप्शन केस के जेल ट्रायल की मंजूरी दी थी। वजारत कानून की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया था। साइफर केस की अडयाला जेल में समाअत। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी पेश। 6 सरकारी गवाहों के बयानात कलमबंद। दोनों मुल्जिमान के खानदान से 5 अफराद को अदालती कार्रवाई देखने की इजाजत। अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन PTI के वकील
لطیف کھوسا نے کہا جیل ٹرائل بنیادی انسانی حقوق کے متصادم ہے، سارے مقدمات بدنیتی پر مبنی ہیں، عدالتیں ضرور انصاف کریں گی، ہم انصاف کے لیے کوشاں ہیں۔ لاہور سموگ میں گم، شہریوں کا سانس لینا مشکل، باغوں کے شہر نے آلودگی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا، ایک بار پھر دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا، ایئر کوالٹی انڈیکس 400 سے تجاوز کر گیا۔ لاہور میں ہنگامی کارروائی، اہم شاہراہوں پر پانی کا چھڑکاؤ، سیف سٹی کیمروں کے ذریعے ایکشن، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف آپریشن، 37 گاڑیاں پکڑ لی۔ لاہور میں بارش کا کوئی امکان نہیں، آئندہ دنوں میں اسماگ کی صورتحال مزید خراب ہونے کا امکان۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسماگ پر ہنگامی اجلاس صبح بلا لیا، سخت فیصلے ہونے کا امکان۔ اسکول ہفتے میں 2 دن بند کرنے کی تجویز پر غور ہوگا، ٹائر جلانے والی فیکٹریوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ پرائمری اسکول میں ماسک کو یقینی بنانے کی ہدایت، محسن نقوی نے وارننگ دی، اقدامات پر عمل درآمد نہ کرانے والے افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ بلوچستان کی سیاسی پیچ نون لیگ کے لیے سازگار، نواز شریف کی زیر صدارت نون لیگ بلوچستان کا اجلاس جاری۔ نواز شریف نے کہا گوادر کوئٹہ شاہراہ کی تعمیر سے آپ ناشتہ گوادر اور دوپہر کا کھانا کوئٹہ میں کھا سکتے ہیں، کام کرنے اور نہ کرنے والوں میں کچھ تو فرق ہونا چاہیے۔ مریم اورنگزیب نے کہا اجلاس میں پارٹی امور کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اسرائیل نے درندگی اور سفاکیت کی انتہا کر دی، غزہ کے الشفا اسپتال پر ٹینک چڑھا دیے، 100 سے زائد اسرائیلی فوجی اسپتال میں گھس گئے، مریضوں پر بدترین تشدد، دھمکیاں دیں۔ شفا خانے میں 2300 افراد موجود، 650 سے زائد مریض زیر علاج۔ سیہونی فوجی اسپتال میں آنے جانے والوں کو نشانہ بنانے لگے، طولکرم پر 15 گھنٹے مسلسل بمباری، شہر کا انفراسٹرکچر تباہ، ڈرون حملے سے 7 فلسطینی شہید۔ اسرائیل کا حماس کے زیر انتظام پارلیمنٹ اور دیگر اداروں پر قبضے کا دعویٰ، حماس نے قابض فوج کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ الشفا اسپتال پر اسرائیلی حملے کا ذمہ دار امریکی صدر کو قرار دے دیا، کہا اسرائیل نے اقدام امریکی اجازت کے بعد اٹھایا۔ انسانی حقوق کے علمبردار فلسطینیوں کے حقوق بھول گئے، امریکہ الشفا اسپتال پر اسرائیلی حملوں کا دفاع کرنے لگا، مریضوں سے بھرے اسپتال کو حماس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قرار دے دیا۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی کے ترجمان جان کربی کے دعوے پر دنیا حیران، جان کربی نے امریکی انٹیلیجنس کا حوالہ دیا، کہا حماس نے الشفا اسپتال میں اسلحہ ذخیرہ کر رکھا ہے، حماس کا وائٹ ہاؤس کے ریمارکس پر شدید رد عمل۔ ترجمان نے کہا امریکی جملے اسپتالوں میں قتل عام کو ہوا دے رہے ہیں۔ اسرائیل نواز پالیسی پر امریکی حکومت کو اپنے اندر سے مشکلات کا سامنا، امریکی حکومت کے 5 سے زائد اہلکار بائیڈن کے خلاف سراپا احتجاج، اہلکاروں کا غزہ میں جاری مظالم کے خلاف آواز نہ اٹھانے پر بائیڈن کو خط۔ موجودہ دور میں جنگوں سے انسانیت اور وسائل کو نقصان پہنچ رہا ہے، صدر مملکت کا اسلام آباد میں مارگلا ڈائلاگ سے خطاب، کہا ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے، غزہ میں جاری جارحیت پر انسانیت شرمندہ ہے، مذہب نے خیر، تشدد اور ظلم کے خلاف رکاوٹ ڈالی، عقل اور ذہانت کا ملاپ ہی ورلڈ آرڈر ہونا چاہیے۔